बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारत को बहुत बड़ा झटका लगा है। भारत का नाज़रीन करोड़ों डॉलर का मंसूबा नाकाम हो गया है। जी हाँ नाज़रीन, जो भारत ने अभी ब्रह्मोस मिसाइल का तजर्बा किया है, बुरी तरह नाकामी से दो चार हुआ है। किस तरह से, कहाँ पे, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, इसराइल ने एक बहुत बड़ा हमला कर दिया है शाम के इलाकों पर, टैंकों के साथ मुतअद्दिद शहरों में दाखिल हो गया है। जबकि जुलानी की जानिब से एक भी गोली फायर नहीं की गई। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट सैयद हसन नसरुल्लाह के हवाले से एक बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है। क्या सैयद हसन नसरुल्लाह जिंदा हैं? कुछ अहम तरीन चीज़ें सामने आई हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान का असली दुश्मन भारत पाकिस्तान के जो बढ़ती हुई फौजी ताकत है उसको लेकर खासा परेशान है और उसका गोदी मीडिया जो है उससे अक्सर इस तरह की रिपोर्टें जारी की जाती हैं और अक्सर रिपोर्टों में वो इस चीज़ पर तशवीश का इजहार करते हैं कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है भारत की निस्बत, क्योंकि पाकिस्तान जंगी तैयारे, उसके बाद मिसाइल्स और उसके बाद एयर डिफेंस सिस्टम, यानी हर चीज़ के अंदर पाकिस्तान तरक्की करता हुआ आगे बढ़ रहा है। और भारतीय रोना रोते हुए दिखाई देते हैं जी कि हमारी फौज के पास स्टेट ऑफ द आर्ट असलहा नहीं है, हमारी एयरफोर्स बहुत पीछे है, हमारी नेवी बहुत पीछे है, पाकिस्तानी नेवी बहुत आगे निकल गई। यानी ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर भारत की जानिब से कोशिश एक तो ये की जा रही है कि वो अमेरिका से F-35 जंगी तैयारे जो हैं वो किसी न किसी तरीके से कुछ हासिल कर ले ताकि वो बताने जोगा हो जाए कि हमने F-35 जंगी तैयारे यानी 5th जनरेशन जंगी तैयारे वो हमारी एयरफोर्स के इस्तेमाल में हैं। लेकिन नाज़रीन, अभी तक भारत को अमेरिका की जानिब से घास नहीं डाली जा रही। शायद इसी वजह से उन्होंने अभी रिसेंटली जो एक फैसला था इसका अमेरिका का, उस पर उसने आमीन कहा है। यानी जो इन्होंने रशियन कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाई है, उनसे तेल लेने से इनकार कर दिया है इसने भारत ने। शायद यही वजह है कि वो ये चाह रहे हैं कि ज़रा थोड़े से मामलात बेहतर किए जाएँ। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है वो ये है कि भारत ने आज जो इनके दूर दराज के जो इनके जज़ीरे हैं, जिसमें अंडमान और निकोबार के जो जज़ायर हैं वहाँ से इन्होंने जदीद तरीन मिसाइलों के टेस्ट किए हैं। ये ब्रह्मोस मिसाइल्स हैं नाज़रीन, और ब्रह्मोस मिसाइल्स नाज़रीन ये इनके लगातार इन्होंने इन एरियाज़ के अंदर टेस्ट किए हैं। और उसके बाद नाज़रीन, ये जो सिलसिला चल रहा है उसमें उन्हें जो बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ा है उस हवाले से ये है कि उन्होंने मिसाइल फायर होते तो दिखाए लेकिन टारगेट्स को हिट करते हुए मिसाइल नहीं दिखाए। इसके बाद नाज़रीन, जो माहिरीन है उनका ये कहना है कि ये जो मिसाइलों के टेस्ट है ब्रह्मोस मिसाइलों के, ये नाकाम हुए हैं क्योंकि टारगेट को उन्होंने हिट नहीं किया। इस वजह से उन्होंने वो वीडियोस भी जारी नहीं की हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन मामलात चल रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो सूरत हाल भारत के अंदर है वो इस हवाले से भी अपनी फौजी ताकत को इंक्रीज़ करना चाहता है, क्योंकि पाकिस्तान, तुर्की और बांग्लादेश, ये तीनों ममालिक मिलकर जो वहाँ पे मिलिट्री इंडस्ट्री है वो बांग्लादेश के अंदर लगाने जा रहे हैं। और बांग्लादेश के अंदर मिलिट्री इंडस्ट्री लगने का मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत के लिए ये एक और बड़ा और तबाहकुन महाज है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इसकी जो 7 सिस्टर रियासतें हैं, अब वहाँ पे भी खतरात पैदा होंगे कि अगर मिलिट्री इंडस्ट्री वो बांग्लादेश में होगी और वहाँ से अगर इनको हथियार फराहम कर दिए जाते हैं जो कि आज़ादी पसंद है, तो भारत का फिर कख कंडा नहीं रह जाएगा, बल्कि ये भारत टूटना शुरू हो जाएगा। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन मामलात भारत के हवाले से। इसके बाद नाज़रीन, जो बड़ी खबर आ रही है वो खबर है नाज़रीन इसराइल के हवाले से। नाज़रीन, इसराइल एक तरफ जंग बंदी की बात करता है तो दूसरी जानिब वो बड़ी तबाही किसी और इस्लामी मुल्क के अंदर शुरू कर देता है। आपने देखा कि इसराइल के कहने पर ही, यानी इसराइल के जो अहकामात है उस पर ही, जो तहरीरुल शाम है उसने लेबनान में हिजबुल्लाह के ऊपर हमला करने की कोशिश की, जिसका लेबनान की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया। हिजबुल्लाह ने इनके मुतअद्दिद जो हैं वो जो इनके जंगजू थे वो हलाक किए।
اب ناظرین انہوں نے ایک اور بڑا قدم اٹھا لیا ہے، یعنی ایک طرف تو اسرائیل ان کو کہتا ہے جی کہ یہ تم کام کرو، لیکن جتنی بھی جی حضوری کریں گے، یہ بات یاد رکھ لیں کہ جو بھی اس وقت رجیم وہاں پہ لا کے بٹھائی گئی ہے، وہ مسلمانوں کی نمائندہ تو قطعاً ہے ہی نہیں، وہ صرف اور صرف دہشت گرد ہے، اور ان کا کام جو مسلم کمیونٹی ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا نہیں ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ آج ٹینکوں کے ساتھ ایک آزاد اور خود مختار ملک کے اوپر حملہ آور ہو گیا ہے، یہ جو اسرائیل ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جنوبی شام کے علاقے درا اور کنیترا صوبے جو ہیں وہاں پر متعدد شہروں پر اسرائیل نے ٹینکوں سے حملہ کر دیا ہے۔ ناظرین فوجی گاڑیاں، اس کے بعد ملٹری بلڈوزرز کے ساتھ، ملٹری بلڈوزر ڈیفینیٹلی تبھی لے کے جائے جاتے ہیں کہ جب وہاں پہ انہوں نے ڈیمولش کرنی ہو، بلڈنگز کو تباہ کرنا ہو، اور جو انفراسٹرکچر ہے اس کو تباہ کرنا ہو، تو پھر یہ ملٹری بلڈوزرز جو ہیں ان ایریاز کے اندر لے کے جاتے ہیں۔ تو اب ناظرین جن ایریاز کے اندر یہ داخل ہوئے ہیں اس میں سیدا کا علاقہ ہے، مالکی کا علاقہ ہے، ام القدس ہے، اور المسیرت ہے، اس کے بعد این درزکر، اور اس کے بعد القاعدہ کا شہر۔ یہ ناظرین شہر ہیں جو اس وقت اسرائیلی گراؤنڈ فورسز کے انڈر اٹیک ہے۔ اور جولانی جو ہے وہ پتہ کیا کہہ رہا ہے؟ جولانی کہہ رہا ہے وہ جی ان کو ان علاقوں سے نکل جانا چاہیے، ایسے تھوڑی نا اسرائیل نکلتا ہے۔ سامنے تم نے اپنے آپ جس انداز سے احتجاج کیا جا رہا ہے نا، یہ بڑا وہ کمزور سا وہ والا احتجاج ہے کہ نہیں نہ ایسے نہ کرو پلیز۔ تو یہ بالکل اسی ٹائپ کی چیز جو ہے وہ کی جا رہی ہے جی کہ نہیں نہ کریں نا حملہ، آپ لوگ ہمارے نکل جائیں نا یہاں سے۔ تو یہ اس سے تو امریکہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ امریکہ تو امریکہ یا اسرائیل ہے، ان کو تو بالکل اس چیز کا رتی برابر فرق نہیں پڑتا کہ آپ احتجاج کریں۔ پوری دنیا چیخ چیخ کے مر گئی غزہ میں حملوں کے حوالے سے، لیکن زبانی احتجاج کا ان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا۔ وہ تو حماس نے ان کو جو ہے وہ گھٹنوں پہ لا کھڑا کیا ہے، کمر توڑ کے رکھ دی ہے۔ ان کی 80% ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ ساری کی ساری ملٹری لیڈرشپ وہ اس میں ماری جا چکی ہے غزہ کے اندر، اور فوج کی بہت ہزاروں کی تعداد میں فوجی ہیں جو مارے گئے ان کے۔ تو وہاں پہ گھٹنوں پہ لایا ہے ان کو، یہ نہیں ہے کہ وہ بڑا انہوں نے احسان کیا ہے غزہ کے اوپر۔ اس وقت دوحہ کے اندر جو مذاکرات ہوئے ہیں اس میں انہوں نے ہر طرح کی شرط مانی ہے، اور اس میں مصر اور قطر سے کہہ کے، امریکہ سے کہہ کے نیتن یاہو نے وہاں پہ اپنی جان چھڑوائی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ وہاں سے آرام سے نکل جائیں گے؟ ایسا قطعاً پاسبل نہیں ہے۔ اس کے لیے جانیں دینی پڑتی، قربانیاں دینی پڑتی ہیں، سامنے ڈٹ کے کھڑا رہنا پڑتا ہے، تب جا کے بات مانی جاتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین سید حسن نصر اللہ کے حوالے سے۔ ناظرین عبرانی میڈیا نے بھی، اور اس کے بعد یہ جو اسرائیلی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ سید حسن نصر اللہ کو دفن اس لیے نہیں کیا جائے گا کیونکہ وہ زندہ ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب اسرائیل نے حملہ کیا تھا اور حملہ کرنے کے وقت وہ شدید زخمی ہو گئے تھے، ان کو شدید چوٹیں آئی تھی، جس کے بعد ان کا ٹریٹمنٹ جاری ہے۔ ناظرین اس ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ جو شدید چوٹیں آئی تھی اب وہ ریکور ہو چکی ہیں، اور سید حسن نصر اللہ تیزی سے روبہ صحت ہیں، اور وہ اس حوالے سے امریکہ کی جو خفیہ ایجنسیاں اور برطانیہ کی ایجنسیاں جو ہیں وہ ان کے نوٹس میں چیزیں کہ سید حسن نصر اللہ زندہ ہے۔ ناظرین اگر یہ بات ہے تو پھر آپ یہ بات یاد رکھ لیجئے گا کہ لبنان سے اور ایران سے لگاتار کچھ تباہ کن اٹیک ان کے اوپر ہوں گے، اور آنے والے دنوں کے اندر یہ بڑی خوفناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے اگر فلسطین کے معاملے پر انہوں نے کوئی بھی ڈنڈی مارنے کی کوشش کی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔